नाजरीन, आप देख रहे हैं इरफान रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस और वक्त हुआ है उस मुकाबले का जिसका आपको इंतज़ार रहता है, यानी बैत बाजी का मुकाबला। और हमारे साथ जो कंटेस्टेंट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ़ कराता चलूँ। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अवेस निज़ार साहब, और दूसरी कंटेस्टेंट है सैयदा महरुख, और तीसरे कंटेस्टेंट हैं शामिल शेख। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तीनों को हम सलाम कहते हैं और खुश आमदीद भी कहते हैं। और इसके साथ साथ हमारे जजेस मौजूद हैं, शहर बानो साहिबा मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम, और शाह निहाल साहब मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? आपने गलती से बोल दिया बैतबाजी का मुकाबला है, ये अंदाजे बयां है। ओए होए होए होए, सॉरी सॉरी, ऐसा ना शेर सुनना शुरू हो गया इनसे। मैं माज़रत चाहता हूँ नाजरीन, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। और आज अंदाज़े बयां है, यानी तकरीरी मुकाबला है। और इस तकरीरी मुकाबले में हमारे साथ जो कंटेस्टेंट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ़ करा चुका हूँ। और मैं आप सबको तकरीर के लिए तकरीबन 3 मिनट दूंगा, और 3 मिनट में आपने अपनी तकरीर को मुकम्मल करना है। 2.5 मिनट में मैं यहाँ से बैठा हूँ और खड़ा हो जाऊँगा। इसका मतलब ये कि आपके पास 30 सेकंड बचेंगे, आपकी एक निशानी होगी। तो आराम से 3 मिनट में अपनी तकरीर मुकम्मल कीजिएगा। आपका मौजू है, हम हारने के वास्ते पैदा नहीं होते, हुए हम हारने के वास्ते पैदा नहीं हुए। जी मोहम्मद अवेस निज़ार साहब, आपका टाइम शुरू होता है अब। बिस्मिल्लाह। हार कामयाबी की सबसे बड़ी नेमत होती है सदर अली वकार। तारीख गवाह है कि जब भी बातिल ने हक को ललकारा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आतिश नमरूद में कूद पड़े। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार मक्का की आंखों में धूल फेंक कर हिजरत मदीना तशरीफ़ ले गए। फिर इसी हक ने बदरो ओहद, तबूक और खैबर में फ़तह के झंडे गाड़े और कैसर व किसरा का गरूर खाक में मिला दिया। दश्त तो दश्त हैं, सहरा न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। सदर अली वकार ये हक के खातिर मौत से लड़ने वाले थे, मौत से डरते नहीं थे। ये बल्कि मौत इनसे लड़ती थी, मौत से डरते नहीं थे बल्कि मौत इनसे लड़ती थी। ये हक के खातिर मौत से लड़ने वाले थे। सदर ये बातिल के लंबरदारों, काश तुमने जंगे मोता में खालिद बिन वलीद को देखा होता, जब 1000 का लश्कर लिए 3000 के लश्कर के साथ टकरा गए। सदर अली वकार, ए बातिल के लंबरदारों, ऐ बातिल के लंबरदारों, कितनी ही माओं की गोदे वेरा हुई, कितनी की बहनों के सुहाग गुजरे और कितने की बच्चे यतीम हुए। फिर भी बातिल के सामने न झुकने वाले कायदे आजम की क़यादत में एक पाकिस्तान मोर्रज़े वजूद में आया। मगरिब की वादियों में गूंजी अज़ा हमारी, थमता न था किसी से सेले रवा हमारा। बातिल से दबने वाले ए आसमां नहीं हम, 100 बार कर चुका गए तू इम्तिहान हमारा। तैगों के साए में पलके जवान हुए हैं, खंजर हिलाल का गए कौमी निशान हमारा। सदर अली वकार, गुज़िश्ता 76 सालों से कश्मीर अपनी आज़ादी और बका की जंग लड़ रहा है, मगर हक बातिल के आगे झुका नहीं। बातिल जितना मर्जी जुल्म कर ले, लेकिन लेकिन बुरहान वानी और यास्मीन, गुज़िश्ता 76 सालों से कश्मीर अपनी आज़ादी और बका की जंग लड़ा है, मगर हक बातिल के आगे झुका नहीं। बातिल जितना मर्जी जुल्म कर ले, लेकिन हर दौर में यासीन मलिक और बुरहान वानी उठेंगे, इनकी चालों को नाकाम करेंगे। इसराइल की फ़लस्तीन पर वहशाना बर्बरियत के बावजूद गज़ा के मुसलमानों का बातिल के सामने डट जाना इस बात का मुँह बोलता सबूत है। अगरचे यहूद नसारा इस्लाम के खिलाफ मुत्तहिद होकर महाज बनाए खड़े हैं, लेकिन आज फ़लस्तीन गुलाम नहीं। फ़लस्तीन गुलाम होता तो गज़ा का बच्चा बच्चा तल अबीब के टुकड़ों पे पलता, गज़ा की मुकद्दस बेटियां हाइफा के बाजारों में बिकती। मगर आज गज़ा का बच्चा बच्चा हाथ में पत्थर लिए इसराइली टैंकों के आगे सीसा प्लाई दीवार बन के खड़ा है और सर बुलंद करके कहता है, मैं झुका नहीं, मैं बिका नहीं, कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं। जो डटे हुए हैं महाज पर, मुझे उन सफ़ों में तलाश कर। ऐ यहूद नसारा, तुम जितना मर्जी जुल्म कर लो, हर दौर में इस्माइल हिनिया और याया सिनवार जैसे मुजाहिद उठेंगे और आखिरकार हक गालिब आकर रहेगा। आप सबकी समातों का शुक्रिया। माशाल्लाह, ये थे मोहम्मद अवेस निज़ार साहब। और अब मैं दरख्वास्त करूँगा अगली मुकर्ररा जनाब मोहतरमा सैयदा महरुख साहिबा से। आपका भी वक्त है 3 मिनट का, और आपका मौजू भी है, हम हारने के वास्ते पैदा नहीं हुए। बिस्मिल्लाह।
پھول یوں ہی کھلا نہیں کرتے، بیج کو دفن ہونا پڑتا ہے۔ کامیابی اجتماعی ہو یا انفرادی، دنیاوی ہو یا اخروی، تعلق محنت ہے کہ ارشاد خداوندی ہوتا ہے انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، تو ثابت ہوتا ہے کہ جیت ہمیشہ محنت اور لگن سے ملتی ہے، کہ رکھا ہے بازوؤں پہ صدا اپنے اعتبار، ہمت کسی کی دیکھ کے شیدا نہیں ہوئے، اور مقصد تو زندگی کا ہماری ہے جیتنا، ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے۔ کہ سیلاب آئے ہم کھڑے رہے، مہنگائی آئی ہم ڈٹے رہے، مشکلات آئی ہم جڑے رہے، ہم وہ لوگ ہیں جو ملبے سے امید اگا لیتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو ملبے سے امید اگا لیتے ہیں، ہم وہ قوم ہیں جو اندھیروں میں بھی چراغ جلا لیتے ہیں۔ کہ علی وقار، آج اگر حالات مشکل ہیں تو یاد رکھو کہ کل نہیں رہیں گے، لیکن مضبوط لوگ ہمیشہ رہیں گے، کیونکہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے، کیونکہ ہم مضبوط ہیں۔ ہم وہ امت ہیں کہ جس کے نبی نے مکے کی سنگلاخ وادیوں میں ظلم سہے، تانے سنے، پتھر کھائے مگر ہمت نہ ہاری، اور پھر وہی نبی جب فاتح بن کر مکہ میں داخل ہوئے تو دنیا نے دیکھا کہ سچ کبھی نہیں ہارتا۔ پھر تاریخ کے اوراق کو پلٹ کر دیکھیے صلاح الدین ایوبی کو، کہ جب بیت المقدس صلیبیوں کے قبضے میں تھا اور مسلمان مایوس ہو چکے تھے تو ایک مرد مجاہد اٹھا، برسوں کی محنت، لگن، صبر اور حکمت عملی کے بعد بیت المقدس کو آزاد کروایا، اور یہ ثابت کیا کہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے، کہ وقتی شکست دائمی ہار نہیں ہوتی۔ پھر دیکھیے ہماری بہادر افواج اور قوم کو، کہ جو دشمن کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے، کہ ہمارے کہ رافیل ہو یا دشمن کے عزائم ہم سب گرانے کے لیے کافی ہیں۔ کہ آج بھی ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے اپنا سر باطل کے سامنے نہ جھکایا، اور یہ ثابت کیا کہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے، کہ چاہے ہماری جانیں ہوں، کہ میری جان ضروری نہیں، اسلام ضروری ہے، کہ انہوں نے رسم شبیری کو ادا کیا، کہ سورما فتنہ باطل کو مٹا دیتے ہیں، خون دہکے ہوئے ذروں کو پلا دیتے ہیں، اپنی گودی کے چراغوں کو بجھا دیتے ہیں، اپنے چاندوں کو اندھیروں میں سلا دیتے ہیں، مثل شبیر جو پیغام عمل دیتے ہیں، ایسے ہی لوگ زمانے کو بدل دیتے ہیں۔ کہ 17 رمضان 2 ہجری، بدر کا میدان، ایک طرف 1000 مشرکین تو ایک طرف 313 مسلمان، کہ فیصلے جنگوں کے تلواروں سے کہاں ہوتے ہیں، حق پر ہوں تو 313 بھی غضب ہوتے ہیں، کیونکہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے، کیونکہ ہماری منزل حق ہے، باطل نہیں۔ شکریہ۔ ماشاءاللہ بہت اچھی تقریر کی سیدہ مارک صاحبہ نے۔ اب ہم اگلے کنٹیسٹنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ اگلے کنٹیسٹنٹ ہیں جناب شامل شیخ۔ شامل شیخ صاحب، آپ کے بھی 3 منٹ دیے جائیں گے، اور آپ کا بھی موضوع ہے ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ ہم وہ قوم ہے صدر علی وقار، جس کی لغت میں ہارنے کا لفظ سرے سے موجود نہیں، کیونکہ ہماری دلیری کی داستان تو ایک ہی صدی میں رقم ہونے والی وہ 3 فتوحات ہیں جو رہتی دنیا تک عبرت کا نشان بن چکی ہیں۔ جی ہاں جناب والا، ذرا ڈھاکہ کی گلیوں میں بکھرے اس لہو کی سرخی تو دیکھیے، جہاں بنگلہ دیش کے سرفروش طلبہ نے حکومت کے دوغلے اور منافقانہ کوٹا سسٹم کے بتوں کو پاش کر کے آزادی کا وہ جشن منایا جس نے آمریت کے ایوانوں میں زلزلہ برپا کیا۔ المیہ تو یہ ہے صدر علی وقار، 15 سالہ آہنی حصار اور جبر کی دیواریں اس وقت ریت کا ڈھیر ثابت ہوئیں جب بھپری ہوئی نسل نے موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تخت و تاج کو جوتوں کی نوک پر اچھال دیا، اور فرعون وقت کا سارا تکبر فقط ایک ہیلی کاپٹر کی اڑان کی دھول میں دفن ہو کر رہ گیا۔ سو یاد رکھیے 8 فروری 2026 کے انتخابات پاکستان کے دوستوں کی جیت اس بیداری نو کا وہ استعارہ ہے جو مصلحتوں کا کفن پہننے والوں پر ثابت کرتی ہے کہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے۔ تاریخ کے قبرستان میں وہ قومیں دفن ہو چکی ہیں جنہوں نے حالات کی سختی اور ناکامیوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے، کیونکہ فتوحات تو فقط ان کے قدم چومتی ہے جو بستر گل کی راحتوں کو ٹھکرا کر خارزار ہستی پر چلنے کو اپنا شعار بناتے ہیں۔ جی ہاں جناب والا، اسی تسلسل میں ایک نام ہیلن کیلر کا ہے جس نے بصارت و سماج سے
محرومی کے اندھیرے کو شکست دی اور علم کا دیا جلا کر یہ پیغام دیا کہ ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے. اگر نیلسن منڈیلا 27 سال قید تنہائی کاٹ کر ہار مان لیتا تو آج جنوبی افریقہ میں آزادی کا سورج طلوع نہ ہوتا. جی ہاں جناب والا, اگر ہم بھی ہار ماننے والے ہوتے تو قیام پاکستان کے وقت لارڈ ماؤنٹ بیٹن اور پنڈتوں کی وہ پیش گوئیاں سچ ثابت ہو جاتی کہ یہ ملک 6 ماہ بھی نہیں چل سکے گا اور دم توڑ دے گا. مگر آج ہم تمام تر سازشوں کو سینہ چیر کر دنیا کی 7ویں ایٹمی طاقت کے طور پر کھڑے ہیں, اور جب بقائے وطن کا وقت آیا تو آپریشن بنیان مرصوص کی آہنی دیوار اور آپریشن غضب للحق کے قہر نے دشمن کے غرور کو خاک میں ملا دیا کہ طوفان کتنے ہی تندو تیز کیوں نہ ہو, ہم وہ چراغ ہیں جو بجھنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے, کہ گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں, وہ طفل ہی کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے, وہ طفل ہی کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ تھے شامل شیخ صاحب جو بہترین تقریر کر رہے تھے, اور میں جاننا چاہوں گا علی طارق صاحب کیسا لگا آپ کو ہمارا سیگمنٹ؟ ہاں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے کنٹیسٹنٹ آج فاتح ہو کے جائیں گے؟ تھرڈ والے. اوکے ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے تو پھر شاہنیال صاحب سے اور شہربانو صاحبہ سے پوچھیں گے کہ ججز نے کیا فیصلہ کیا ہے, اور آتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد, کہیں نہیں جائیے گا. تھینک یو. السلام علیکم, ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں عرفان رمضان, میں ہوں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث. بریک پہ جانے سے پہلے مقابلہ چل رہا تھا انداز بیاں, اور انداز بیاں میں تقریر کی جا رہی تھی, موضوع تھا ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے. تینوں کنٹیسٹنٹ محمد اویس, نزار, سیدہ مہروخ اور شامل شیخ صاحب نے اپنی اپنی تقریر مکمل کر دی ہے, اور علی طارق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے نوجوان رہنما بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بزنس مین بھی ہیں, آج ہمارے مہمان بھی ہیں. اور ان کے مطابق جیسے کہ انہوں نے کہا تھا وہ تو شامل شیخ صاحب کو انہوں نے اپنا ووٹ دیا ہے, اور لیکن اب ججز کی طرف چلتے ہیں, شہربانو صاحبہ کی طرف, شاہنیال صاحب کی طرف. آپ بتائیں گے کہ آج کا فیصلہ کیا ہوا ہے؟ اچھا, آج کا عنوان ہمارا ہم ہارنے کے واسطے پیدا نہیں ہوئے. اگین ایک بہت خوبصورت عنوان تھا, اور اس کے ساتھ مجھے لگتا ہے کہ آپ تینوں نے انصاف کرنے کی کوشش تو کی, لیکن وہ کوشش زیادہ کامیاب ہو نہیں سکی. اور فرحان بھائی نے شروع میں آج کہہ دیا تھا کہ یہ بیت بازی کا مقابلہ ہے, تو لگ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے نا بیت بازی ہی سمجھ لیا تھا, کیونکہ شعر تو آپ سب ایسے بہترین چن کر لائے, اور آپ سب نے بہت اچھے شعر ادا کرنے کی کوشش کی ہے. نا میری بات میں اثر ہے, بہت اثر ہے, انہوں نے دل سے لگا لیا, بات شروع ہو جاتی اور مانگ لیتے ہیں. تو اب یہ کہ آپ نے شعر تو بہت اچھے پڑھے, لیکن جو ہمارا بیسک کانٹینٹ ہوتا ہے, جو مٹیریل ہوتا ہے, اس میں مجھے بہت زیادہ کمی نظر آئی. بہت اچھا یہاں پہ کھیلا جا سکتا تھا. تیسرے جو ہمارے مقرر ہیں اور جو دوسری مقررہ ہیں, انہوں نے پھر بھی مثالیں کافی اچھی دی, اور آپ لوگوں کی جو کانٹینٹ کی تھوڑی الفاظ کا ذخیرہ بھی بہتر تھا. ایک چیز جو ہمارے پہلے کنٹیسٹنٹ, بہت مشہور شعر ہے, دشت تو دشت صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے, آپ نے اس کو ادا کیا, دشت تو دشت صحرا نہ چھوڑے ہم نے. تو یہ چھوٹی چھوٹی مسٹیک ہوتی ہیں جو شعر کا کانٹیکسٹ تھوڑا چینج کر دیتی ہیں. اور آپ نے کافی زیادہ ایکسٹمپور بولنے کی کوشش کی, مجھے لگا کہ آپ آن دی اسپاٹ جملے بنانے کی کوشش کر رہے تھے. شاید بیک اینڈ پہ تقریر یاد اچھی نہیں تھی یا کیا کچھ مسئلہ تھا, وہ مجھے نہیں پتا, بٹ تھوڑا سا اسٹرکچر میں اور کانٹینٹ کے جو آپ کی تیاری تھی وہ مجھے لگی کہ تھوڑی کم ہے. ہماری جو سیکنڈ مقررہ ہیں سیدہ مہروخ, تو آپ نے مثالیں بہت اچھی دیں, ربط بہت اچھا قائم کیا اپنے مثالوں کے بیچ میں. 2 جگہ آپ نے فمبل کیا, اس کے علاوہ جو آپ کا اوور آل باڈی لینگویج تھی وہ کافی اچھی تھی, آپ کا انداز بیاں بہت اچھا تھا, آپ کی آواز آپ کے سٹائل کو سپورٹ کر رہی تھی, تو دس واز یور پلس پوائنٹ. اور ہمارے جو تیسرے مقرر ہیں شامل شیخ, فمبل تو ایک جگہ آپ نے بھی مارا, لیکن آپ کا مومنٹم, منظر نگاری اور آپ کے جو الفاظ کا ذخیرہ تھا اور اس پر آپ کا جو کنٹرول اور گرپ تھا, تو وہ کافی زیادہ بہتر تھا. تو دوسرے اور تیسرے جو ہمارے مقرر اور مقررہ ہیں ان کے بیچ میں ہمیں تھوڑا سا ٹف لگا مقابلہ. اور اسی طرح تیسرے مقرر گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں, ناٹ شاہ سوار. تو یہ چھوٹی چھوٹی مسٹیکس ہوتی ہیں جو خاص طور پہ شعر, اور جب آپ کسی عظیم ہستی کا شعر جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں تو اس میں تھوڑی سی آپ کوشش کریں کہ غلطی نہ ہو. سو اوور ٹو شاہنیال.
अवैस, मरुख और शामिल, आप लोग तीनों बहुत अच्छे स्पीकर्स हैं। आप लोगों के अंदाज़ से महसूस होता है आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत आवाज़ है। क्या नाम है अवैस, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, ठीक है। आपकी आवाज़ के अंदर जो वज़न है, उसका जो बेस है, आप बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल भी कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। जब आप नोटिस करें ना, जैसे फरहान भाई, कोई भी स्पीकर जब आप बात कर रहा होता है, जो कॉन्स्टेंटली आंखें झपक रहा होगा ना, इसका मतलब ये वो याद करने की कोशिश कर रहा है कि क्या मैंने याद किया था। तो वो चीज़ आपके साथ हो रही थी। आप बहुत ज़्यादा याद करने की कोशिश कर रहे थे कि मैं क्या बोलना चाह रहा था। मैंने सही पकड़ा ना आपको, आप भूल रहे थे बहुत ज़्यादा। कोई बात नहीं, ऐसा होता है। वी हैव बीन देयर, सही, तो वी नो कि वहाँ पे क्या एंग्जाइटी होती है, क्या प्रेशर होता है कैमरा का। तो कोई मसला नहीं है, बोला आपने अच्छा है। और आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत सॉलिड थी। जो मैं कॉन्स्टेंटली सबको फीडबैक दे रहा हूँ ना कि आपका राइट हैंड डोमिनेंट है, आपका ऐसा नहीं था। आप दोनों साइड पे बहुत कंट्रोल्ड यूज़ कर रहे थे अपनी बॉडी लैंग्वेज। दिस वाज अ गुड साइन फॉर यू। मारूख, आपका जो स्टाइल था, जैसे उन्होंने बताया, वो तारीफ़ें वापस मैं रिपीट नहीं करता, लेकिन वो बातें सब मैं उससे एग्री करता हूँ। आपके स्ट्रक्चर में मुझे ऐसा लगता है कि एक चीज़ बेहतर ये की जा सकती थी कि काफ़ी कंसिस्टेंसी में मेरे हिसाब से मसला ये आया कि कुछ बातें हिस्ट्री की अचानक हो रही हैं और फिर अचानक से करंट अफेयर पे आके फिर वापस हम हिस्ट्री में जंप कर रहे हैं। तो एक रब्त वैसे मेरे हिसाब से कायम नहीं हो पा रहा था, तो उसका रब्त बेहतर कायम किया जा सकता था। ये चीज़ थी जो सिर्फ एक फीडबैक है आपके लिए। बाकी शामिल, मेरा ख्याल है कि आपने इसको अच्छे से अदा किया। आपका जो लास्ट पार्ट ऑफ जो स्पीच था ना, कंटेंट था, वो सबसे सॉलिड था और मेरा ख्याल है कि उसी ने आपको जो ये कह रही है ना मोमेंटम जो आपका बिल्ड हुआ, आपने बहुत अच्छा कमांड ओवर योर वॉइस था। जब आप आवाज़ अपनी ऊपर भी लेके जा रहे थे ना, तो ब्रेक नहीं हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि उसके ऊपर भी आप मजीद जा सकते हैं। सही, तो दिस वाज अ गुड साइन फॉर यू एज अ ऊपर तो छत है, अब इससे ऊपर नहीं जा सकते। लाइट से टकरा टोनैलिटी में आप मजीद ऊपर जाओ। लेकिन खैर, आज के इस मुकाबले में जो थर्ड प्राइज़, तो ऑब्वियसली थर्ड पोजीशन मोहम्मद उवैस आपकी है, और सेकंड और फर्स्ट में 7 मार्क्स का डिफरेंस है। वैसे उन्होंने कहा कि हमें काफ़ी मुश्किल नहीं हुई, हमें थोड़ा सा रिलेटिवली ईजियर लगा था आज जजमेंट करना। जो फर्स्ट प्राइज़ आज जीत के जाएंगे, यानी जो आज पहले इनाम के हकदार हैं या होंगी, उनका नाम है शामिल शेख। बहुत सारी तालियों में इनके लिए, बहुत अच्छा बोला आपने, माशाल्लाह माशाल्लाह। आज के फातेह हैं जनाब शामिल शेख साहब, और आप आज के फातेह हो गए और आपके लिए ये रिवॉर्ड है GTV की ट्रांसमिशन के। आज 17 रमज़ान को आपने ये मुकाबला अंदाज़े बयान जीता। और इसके साथ साथ मैं चाहूँगा अवैस निज़ार साहब के लिए, सईदा मारूख साहिबा के लिए भी बहुत सारी तालियाँ होनी चाहिए। जज़ाकल्लाह। और अगर ये बहुत सारी थी तो सिर्फ थोड़ी सी तालियाँ होनी चाहिए। तालियाँ होनी चाहिए। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ये हौसला अफजाई माशाल्लाह आप सबके लिए। आपने बहुत अच्छी तकरीर की। बहरहाल कुछ नंबर्स या कुछ गलतियों की वजह से हमारे कुछ नंबर्स कम हो जाते हैं कि जिसकी वजह से कोई दूसरा सबको ले जाता है, कोई बात नहीं। मगर आप तीनों के लिए हमारे तरफ से जाएंगे गिफ्ट हैम्पर, यानी कि इसकी तरफ से WB बाय हिमानी की जानिब से दिया जाएगा गिफ्ट हैम्पर। WB बाय हिमानी, यानी हिमानी वो जो नेचुरल प्रोडक्ट्स बनाने वाली ज़बरदस्त कंपनी है कि जिनके बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, स्किन केयर, हेयर केयर और दीगर प्रोडक्ट्स। 85 से ज़्यादा आउटलेट्स हैं पूरे पाकिस्तान में जहां से आप 100% नेचुरल प्रोडक्ट्स हासिल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ FAW फ्रेगनेंसेस बाय हिमानी, यानी फरहान अली वारिस मेरे परफ्यूम्स आपके साथ जाएंगे, जो कि अब प्रीमियम पैकेजिंग में आ रहे हैं इंशाल्लाह, जो आप गिफ्ट भी दे सकते हैं। गिफ्ट देते हुए बहुत अच्छा लगेगा, और अगर आप ख़ुद कैरी करेंगे, ख़ुद इसको लगाएंगे परफ्यूम को, तो ख़ुद लग्जरी फील करेंगे। और ये इतनी अच्छी पैकेजिंग में दोबारा प्रीमियम क्वालिटी में आ रहा है, नई पैकेजिंग के साथ अपग्रेड होके आ रहा है, एक्स्ट्रा लास्टिंग के साथ। तो ये परफ्यूम्स आपके साथ जाएंगे। इसके साथ साथ कोयल नेचुरल फूड सप्लीमेंट्स की जानिब से गिफ्ट हैम्पर आपके साथ जाएंगे। कोयल नेचुरल जो दे सेहत भी और लज्जत भी। इसके साथ साथ पाक पैलेट्स पानी पूरी, ये गिफ्ट हैम्पर आपके साथ जाएंगे। यानी पाक पैलेट्स पानी पूरी वाले कहते हैं, पाक पैलेट्स पानी पूरी वाले कहते हैं कि मज़ा रिवायती चटखारों वाला। तो अब अफ्तार के दस्तरखान पर चटखारे भी लीजिएगा आप लोग। और इसके साथ साथ मैं शुक्रगुजार हूँ शान-ए-हाल साहब का, आप और शहरबानो साहब आपका, और अली तारिक साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये सेगमेंट यहाँ ख़त्म हुआ। आते हैं अगले सेगमेंट में। हमद और नात और मनक़बत की महफिल भी सजेगी, और इसके साथ साथ उससे पहले अब इसके फ़ौरन बाद एक सेगमेंट होगा जिसमें छोटे छोटे बच्चे होंगे और हम उनसे बातें करेंगे, उनसे कुछ कलाम सुनेंगे। तो कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहिए इरफान रमज़ान।